बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तेरे से मदद मांगते हैं। देखिए, सबसे पहले तो इंसान के हाथ में अल्लाह ने कोशिश दी है, कामयाबी उसके हाथ में, इसमें कोई शक नहीं। देखिए, इमरान खान नाम इस्लाम और शरीयत का शायद न लेता हो या कम लेता हो, यानी ये कि वो जो इस्लामी तसव्वुरात हैं उनको अपने अल्फाज में इस्लाम का नाम लिए बगैर बयान कर रहा है। दहशतगर्दी की शक्ल में आ रहा है। ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ड्रोन हमलों में कोई कबाहत नहीं है। किसको मार रहे हैं? अलकायदा के लोग जो बैठे हुए हैं, जब उनके पास इंफॉर्मेशन आती है कि हैं तो उनके ऊपर हमला करते हैं। आपके भी दुश्मन हैं। आप पाकिस्तान में सैकड़ों सुसाइड बॉम्बिंग्स उन्होंने करवाई हैं। अगर आप नहीं मार सके, आपका इत्तेहादी मार देता है तो कोई इसमें वो नहीं है। जी, ये सिर्फ आपको एक फर्क दिखाया कि इमरान खान समेत तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, MQM, PMLN, इवन पीपल्स पार्टी, काफ लीग, सब ये कह रहे थे कि ड्रोन हमले नहीं होने चाहिए। लेकिन अगर ड्रोन हमलों की हमायत की है तो एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल साहब ने किया है, जो एक बहुत बड़े थिंक टैंक से वाबस्ता रहे हैं, और वो कहते हैं ड्रोन हमलों में कोई कबाहत नहीं है। इमरान खान साहब, पार्लियामेंट ने करारदाद मंजूर की, उसकी अभी स्याही भी खुश्क नहीं हुई, ड्रोन हमला हो गया, उसके बाद हेलीकॉप्टर जो है वो आए, उन्होंने हमला कर दिया। क्या अमरीकी अपने अमल से हम सबको ये बार बार पैगाम नहीं दे रहे कि तुम बेगैरत लोग हो? मैं पहले तो वो जो जनरल ने अभी बात की है ना, मैं ऐसे मुझे अपने प्रोग्राम में जब बैठाए ना, ऐसे बेगैरत लोगों को ना प्लीज बात करवाया करें। ये बेगैरत लोग, ये निशात अहमद बेगैरत, ये जो भी है ये बड़ा बेगैरत आदमी है। कुछ शर्म नहीं आती कि वहां औरतें बच्चे मर रहे हैं। ये किस तरह के इंसान, ये अपने आप को इंसान कैसे कहते हैं? इनको कुछ शर्म नहीं आती? कभी इसने पता चलवाया वहां लोगों को क्या है? आपके सामने जब हमारा धरना हुआ था तो वजीरिस्तान से वहां जो मलिक आए थे, लोग आए थे, बेचारों के जिनके बाजू नहीं थे, टांगे नहीं थे, वो कौन लोग थे? वो क्या पाकिस्तानी नहीं थे? क्या उनको जीने का हक नहीं है? क्या उनके बाहसियत इंसान, क्या उनको एक ह्यूमन राइट उनका नहीं है कि मैं बेकसूर हूं जब तक मैं कसूरवार साबित ना हूं? ये इस तरह के लोग जो हैं, ये इस मुल्क के मीर जाफर, मीर सादिक, ये दूसरों से मिलके और अपने मुल्क का बेड़ा, और इस तरह जो लोग उठा के ले जाते हैं। और चीफ जस्टिस ने कहा है सुप्रीम कोर्ट में कि काले शीशों वाली गाड़ियां आती हैं और लोगों को गायब कर देती हैं, फिर उनकी लाशें मिलती हैं। क्या आप ये रोकेंगे सब? मैं समझता हूं हामिद जी, ये सिर्फ मैं ऐसे नहीं कह रहा कि वो आदमी जो कि प्राइम मिनिस्टर बनेगा तो करेगा। मैं अल्लाह से डरता हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं चाहे जितना मर्जी गुनाहगार हूं, मेरा ईमान तकड़ा है, मैं समझता हूं कि अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। ये जो हम इंसानों पे जुल्म करते हैं, कभी अल्लाह माफ नहीं करेगा। जुल्म को वो नहीं माफ करता, ना जालिम को माफ करता है। ये जुल्म है, ये जो हम कर रहे हैं, हमने जो किया अपने लोगों से, ये हमारी एजेंसीज ने जो किया है, उठा के लोगों को अमेरिका के हाथ पकड़ाया है, जो आफिया सदीके से किया है, पता नहीं कितने औरों से किया है, अडयाला की जेल से बाहर उठा के, तो उनकी बेचारों के जो हालात, मैं पाकिस्तानी होते हुए मैं शर्मिंदा फील करता हूं। मुझे शर्म आती है कि इसलिए पाकिस्तान बना था कि हम किसी और को खुश करने के लिए अपने लोगों को करें, या एजेंसीज फैसला करने के कौन मुजरिम है। ये हमारी तारीख का सबसे बड़ा धब्बा है। मैं आपको गारंटी करता हूं, अगर इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ पावर में आई, मैं आपको मोटी मोटी चीज कहता हूं, कभी अगर एजेंसीज ने किसी इंसान को उठाया, या मैं नहीं हूं या वो एजेंसीज नहीं है, यानी कि वो आप समझ लें, या मैं रिजाइन करने के लिए तैयार हो जाऊंगा, या फिर उनको हम कटारे में खड़ा करेंगे। ये जो पैसा पड़ा हुआ है पाकिस्तानियों का बाहर, जो चोरी करके बाहर लेके गए हैं, ये कोई आदमी, कोई लीडर वो पैसा वापस नहीं ला सकता जिसका अपना पैसा बाहर पड़ा। ये मैं आपको गारंटी करता हूं कि अगर हम इक्तदार में, ये सारा पैसा पाकिस्तान आएगा, क्योंकि दुनिया के कानून चेंज हो गए हैं। ये आज चाहें तो ये सारे पैसे बाहर मंगवा सकते हैं, लेकिन जिसका अपना पैसा बाहर बढ़ा है वो कैसे पैसे लेके आएगा? मैं आपको ये गारंटी करता हूं कि पाकिस्तान को इंशाल्लाह अपने पैर पे खड़ा करूंगा। देखें, आपकी 8% टैक्स GDP रेशो है, हिंदुस्तान की 16% है। हम 8 से 16% अपना टैक्स इकट्ठा कर लें, पाकिस्तान को कोई भीख मांगने की, कर्जे लेने की, गुलामी करने की जरूरत नहीं है कि नहीं जी हमें ईरान इराक पाइपलाइन दे दें, जी हमें तालिबान से बात करने दें। जी सारा ये गुलाम है,
یہ غلام اس لیے ہیں کہ یہ اپنے پیر پہ نہیں کھڑے. ان کا 1000 ارب روپے کا خسارہ ہے کیونکہ یہاں کرپشن اور ٹیکس کی چوری. جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا 4 سالوں میں 8,500 ارب روپے کی چوری ٹیکس کی اور کرپشن ہوا. یہ آپ ختم کر لیں, ہم خوددار قوم بن سکتے ہیں. یہ عظیم قوم ہے حامد. یہاں 50% ہماری آبادی 25 سال کی عمر سے کم ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہم صرف ان کے اوپر تھوڑا پیسہ لگا دیں, یہی قوم کو اٹھا لے گی. کبھی دنیا کی تاریخ میں ایسے ہوا کہ آپ مہینے کی تنخواہ کسی ملک سے لے کے اپنی فوج سے اپنے لوگ مروائیں, اس کا دنیا کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں. میں لعنت بھیجتا ہوں اگر اسی طرح ہی گزارا کرنا ہے کہ اپنے لوگوں کے خون کے اوپر آپ نے پیسہ بنانا ہے. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے پاور میں آنے کے لیے کہ وہاں واشنگٹن کے جا کے جوتے پالش کرو. اگر آپ نے ملک ٹھیک کرنا ہے, اصلاحات کریں, اپنے خرچے کم کریں, خود ٹیکس دیں, اپنا باہر سے پیسہ پاکستان لے کے آئیں. آپ کو یہ ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ یہ ملک اتنا طاقتور ملک ہے, اس ملک کے لوگ اتنے ریزیلینٹ ہیں, ان میں وائبرنسی ہے. یہ لوگوں کو ان کے اوپر تو پہلے ریلائی کرو بجائے بیکاریوں کی طرح بات بھیک مانگ کے اور اپنا ملک کا بیڑا غرق کرنا. یہ وار آن ٹیرر نے ستیہ ناش کر دیا پاکستان میں. اس میں ہم بٹتے جا رہے ہیں, فریگمنٹ ہو رہی ہے سوسائٹی. اس میں جب آپ آتے ہیں, آپ کی کیا شناخت ہے؟ مطلب آپ کو یہ نہیں کوئی کہتا کہ جی آپ پنجابی ہیں یا پٹھان ہیں, ایک مکس شناخت ہے. پوسٹ ایتھنک بھی لوگ کہتے ہیں, جبکہ سوسائٹی ایتھنسائز ہو رہی ہے. تو یہ ڈسکنیکٹ نہیں ہے کہ عمران خان کو نوبڈی کین سے کہ یہ کہاں کا ہے, اس کی شناخت کیا ہے؟ اصل میں فہد یہی طاقت ہے ہماری. لیکن ہمیں یہ نہیں کوئی کہہ سکتا کہ آپ کسی صوبے کی پارٹی ہیں, ہمیں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کوئی ایک انٹرسٹ گروپ ہے. مثلا یہاں تو ڈیوائیڈ ہو گیا نا, ANP مثلا پشتونوں کی ہو گئی. یہ پرسنلی آپ کے اوپر ہے, مطلب آپ کے ساتھ سارے پروونشل لوگ طرح کے لیڈر ہیں, بٹ عمران خان کی شناخت جو ہے وہ ان جو ٹریڈیشنل پیرامیٹرز اس میں نہیں آتی. باقی تو ہے آپ کے پارٹی والے, آپ کی نہیں ہے. یہ اسٹرینتھ ہے یا ویکنس؟ نہیں, بہت بڑی طاقت ہے. کیونکہ دیکھیں آج پاکستانیوں کو اکٹھا کرنا ہے. ہم تتر بتر ہو گئے ہیں, ہمارے پارٹیز بھی ڈیوائیڈ ہو گئی ہیں, پارٹیز بھی لوکلائزڈ ہو گئی ہیں. کوئی سینٹرل پنجاب کی رہ گئی ہے, پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے سدرن پنجاب میں, یہ صوبہ کا جو ڈرامہ ہے. MQM کراچی میں رہ گئی ہے, ANP پشتونوں میں. تو یہ اور پھر مولانا فضل الرحمان دین اسلام کے اوپر سیاست کر رہے ہیں. تو انہوں نے اپنی نیشز کر لی ہیں. میری ساری شروع سے کوشش یہ تھی کہ ایک پاکستان کی پالیٹکس ہے. لیکن اگر ہم کوئٹہ میں گئے نا, میں اپنا کہہ رہا ہوں, کوئٹہ ہمیں جانے کی ضرورت نہیں تھی. کوئٹہ کے پاس ساری بلوچستان میں فیصل آباد سے کم سیٹیں ہیں. تو ہمارے 2 بڑے اگر جلسے ہو گئے تھے تو اس صوبے میں جانا جدھر اتنے برے حالات ہیں, اتنی سیکیورٹی کا پرابلم ہے, وہاں 50-60 ہزار آدمیوں کے سامنے کھڑا ہونا اور ان پروٹیکٹڈ, یہ بہت بڑی رسک تھی. تو لیکن یہ اس لیے تھا کہ میری کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو اکٹھا کیا جائے, کیونکہ ہمارا ملک شاید ہی اتنا بکھرا ہوا ہے کبھی نہ ہو جو آج حالات ہیں. لیٹن کئی لوگوں نے پوچھا ہے اور مجھے کہا گیا تھا کہ میں آپ سے ضرور پوچھوں, اگر آپ پاور میں آتے ہیں, ڈے 1 ہے, آپ آ کے اپنی کرسی پر بیٹھے ہیں, پہلا فیصلہ فرسٹ امیجیٹ سب سے پہلا فیصلہ تو ہوگا کہ سارے پرائم منسٹر ہاؤسز, پریزیڈنٹ ہاؤسز, گورنر ہاؤسز, یہ ساروں کو ہم نے پبلک میں کنورٹ کرنا ہے. یہ پہلا فیصلہ ہوگا آپ کا فرسٹ. وہ اس لیے سمبولک ہے. قوم کو بتائیں گے کہ یہ ایک مقروض ملک ہے, لوگ غریب ہیں, لوگ بچارے خون پسینہ ایک کر کے ٹیکس دے رہے ہیں, اور ہم بادشاہ بن کے ان کے ٹیکس گیٹ کھول دیں گے, بولیں گے آ جاؤ اندر. نہیں, عوام آ جائے اندر. میں پھر سے کہہ رہا ہوں, بلڈوزر کھڑے ہوں گے لاہور. پہلے تو وہ لاہور کا گورنر ہاؤس پہ میری بڑی دیر سے نظر ہے. وہ اتنا خوبصورت وہ گراؤنڈ ہے اس کی, وہ ایک بادشاہ سلامت ایک بیٹھ کے غریب ملک میں, جو انگریزوں نے غلاموں کے لیے بنایا. ایکچولی فزیکلی ڈوزر گرائے گا, ویسے دیواریں گرائیں گے ہم, اور وہ پبلک پارک بنے گی انشاءاللہ. اس کو لائبریری یا کوئی پبلک ایکیڈیمک انسٹیٹیوشن کوئی بھی پبلک کے بینیفٹ کے لیے, اسی طرح کراچی کا گورنر ہاؤس, کوئٹہ کا گورنر ہاؤس, یہ جتنے بھی گورنر ہاؤسز ہیں نا, ان کو ہم نے پبلک کے لیے بنانا ہے. ٹھیک ہے. ہم نے عوام کو بتانا ہے کہ